जी नादरीन, इस वक्त हम रावलपिंडी में नदीम शेख साहब जो वाइस प्रेसिडेंट हैं फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के, आज हम इनके पास पहुंचे हैं इनके इंटरव्यू के लिए। इनका बड़ा नाम है, शहर में बड़े जाने पहचाने जाते हैं और अपने जो इनके ताजर हैं उनके लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं फलाई कामों में उनके लिए। आज इनसे बात करेंगे कि कोरोना वायरस के बाद जो शहर में इस वक्त ताजरों के मसाइल हैं वो क्या हैं, और 14 अगस्त के हवाले से हर साल ये एक बड़ा एहतमाम करते हैं, उस हवाले से भी इनसे बात करेंगे। जी शेख साहब, इस वक्त जो पाकिस्तान की सूरत हाल है, महंगाई है और लोग परेशान हैं, और आपके जो ताजर हैं उनका क्या हाल है? बहुत शुक्रिया जी कि आप यहाँ पे हमारे ऑफिस में तशरीफ़ लाए। जैसा कि आपके सामने जो है वो कोरोना वायरस के बाद ये 4 महीने के बाद जो है ताजर जो है अपनी दुकानों में बैठे हैं, और इसमें जो ताजरों की कुर्बानी है वो हमेशा याद रखी जाएगी। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो 4 महीने ताजरों ने कुर्बानी दी है, इस दौरान गवर्नमेंट को जो है इसके ऊपर प्रॉपर वर्किंग करनी चाहिए थी कि जब लॉकडाउन ख़त्म किया जा रहा था तो उससे पहले तमाम कामों पे जो है वो वर्किंग अगर कर ली जाती। तो अभी आप देखें मार्केटों में ट्रैफिक की वजह से इतना हजूम है कि ट्रैफिक कंट्रोल करने के लिए जो वहाँ पे वार्डन्स लगाए गए हैं उनका वही पुराना हाल है जो इस सिचुएशन से पहले था। कोई कोऑर्डिनेशन नहीं है, कोई पार्किंग प्लाजा के जो है इतने अरसे से काम जारी हैं, कोई काम मुकम्मल नहीं हुआ, और यहाँ पे पार्किंग की बेहंगम जो है वो रफ्तार वो सारा कुछ देख के एक बाज़ारों में अजीब किस्म का रश लगा हुआ है। अब जो ताजर हैं वो अपनी दुकानों के अंदर तो SOPs का इस्तेमाल कर सकते हैं, रोडों के ऊपर तो वो गवर्नमेंट का काम है। और मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह ताजरों ने कुर्बानी दी है इसी तरह गवर्नमेंट भी अपनी जिम्मेदारी को पूरी करे और ये जो मामलात हैं उसको साथ लेके चलें, ताकि ये इतना बड़ा जो गैप गुजरा है उसके ऊपर ज़ाहिर है इकानमी के मसाइल हैं। गवर्नमेंट भी जो है वो उसने फ़ौरन लॉकडाउन जो खोलने का मेन मकसद है, चूँकि पाकिस्तान की इकानमी जो है वो बड़ी डिस्टर्ब हो रही थी, तो इकानमी के मामलात को भी देखना होता है। तो इस सारी चीज़ों को जब तक इकट्ठा लेके नहीं चलेंगे उस वक्त तक मामलात नहीं बेहतर होंगे, और ताजर अपने तौर पे कोशिश कर रहे हैं और SOPs का भी जो है बाकायदा तौर पे इस्तेमाल किया गया। अच्छा शेख साहब, ये राजा बाज़ार, आप इस राजा बाज़ार के एरिए में सारा सिलसिला है आपका, तो राजा बाज़ार में तजावुज़ात है और उसके बाद जो ये आप कह रहे हैं कि ट्रैफिक जाम का सिलसिला जो है बहुत हैवी किस्म का है, तो आपने CTO साहब को बताया नहीं कि यहाँ पर ये मसला इसको हल किया जाए? CTO साहब को बहुत दफ़ा हमने यहाँ पे चैम्बर में भी दावत दी है, इनमें ताजरान के साथ बहुत सारी मीटिंग्स हुई हैं, लेकिन मेरा ख्याल है उनके पास भी कोई प्लान नहीं है। जब तक यहाँ पर मुख्तलिफ जगहों पर पार्किंग प्लाजा नहीं बनेंगे, रावलपिंडी शहर की जो ट्रैफिक है वो कंट्रोल नहीं होगी। एक आज से 8-9 साल पहले एक प्लाजा बना था, वहाँ पर टोटल 200 गाड़ियाँ खड़ी होने की जगह है। तो यहाँ सराउंडिंग में 8-10 बाज़ार हैं, फिर होलसेल मार्केटों के अंबार लगे हुए हैं, मंडियाँ यहाँ पे मौजूद हैं। गवर्नमेंट ने बहुत दफ़ा कहा है हमें कि मंडियाँ जो है हम शहर से बाहर मुंतकिल करेंगे, ना उस पर कोई काम हुआ है। रिंग रोड की बड़ा अरसा हो गया रावलपिंडी में बात हो रही है, रिंग रोड का एक प्लान बनाया जाता है, फिर जितनी देर में प्लान मुकम्मल हो रहा होता है तो वहाँ पे आबादी आ जाती है, फिर नया प्लान बनाना पड़ता है। तो ये गवर्नमेंट को जो है वो जैसे एक नया पाकिस्तान का एक स्लोगन लेके आए थे, तो नए पाकिस्तान की तरह काम करें, जो काम डिसाइड करें उस पर फ़ौरन वर्किंग शुरू हो जाए। अब पिंडी में जो है वो पार्किंग प्लाजा जो है वो सबका गवर्नमेंट में जो है वो अनाउंस हो चुके हुए थे और अभी तक जो है उसके ऊपर कोई काम नहीं हुआ। अच्छा शेख साहब, ये जो आपका यहाँ पे राजा बाज़ार और आसपास पिंडी के एरिया में जो ट्रैफिक जैम का सिलसिला है, ये जो मेट्रो बनाई गई है रावलपिंडी में, मेट्रो से भी इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ा? नहीं, मेट्रो बेसिकली ज़ाहिर है वो शहर के अंदरून शहर के लिए तो नहीं बनेगी, वो तो पिंडी से लोग जो इस्लामाबाद जा रहे हैं उसके लिए फ़ायदा हो रहा है। लेकिन ये मेट्रो बनाने का भी मकसद जो था, उसके बाद इसको लिंक अप करके इसको एक्सटेंड करना था, वो भी काम रुके हुए हैं, सब्सिडी के इशू आ रहे हैं। तो मेट्रो तो जो है वो पिंडी इस्लामाबाद के जो लोग हैं उनके लिए तो एक आसानी पैदा कर रही है, लेकिन सराउंडिंग जो एरिया हैं जो अंदरून शहर है वहाँ पे तो आपको जब तक पार्किंग के हवाले से काम नहीं करेंगे उस वक्त तक इसमें कोई भी खातर नतीजा नहीं। जी शेख साहब, ये कोरोना के बाद सुनने में आ रहा था कि जो ताजर हैं उन्हें कोई बिजली के बिलों में रिलीफ दिया जा रहा है, कोई टैक्स में कोई छूट दी जा रही है, क्या वाकई ये हुआ या वैसे ही बयानबाजी थी? देखें, बिजली के बिलों के हवाले से जो है कमर्शियल बिलों में वो हर जो कंज्यूमर था उसकी कंजम्पशन के हवाले से उसको थोड़ा बहुत रिलीफ मिला है, लेकिन उस रिलीफ को हम ये नहीं कह सकते कि ताजरों को एक बहुत बड़ा रिलीफ मिल गया। हमारा मुतालबा ये था कि जब SME सेक्टर के ऊपर पूरी दुनिया में काम हो रहा है तो यहाँ पे भी ताजरों को
بغیر سود کے جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے قرضے دیے جاتے. ان کو جو ہے جو ان کا اگر فرض کریں کوئی 10 لاکھ سے کام کر رہا تھا تو وہ 3-4 مہینوں میں اس پہ آدھی جو ہے وہ اماؤنٹ کھا چکا ہے. اس نے اپنے ملازمین کو سیلری بھی دی ہے, اس نے گھر کے ایکسپینس بھی دیے ہیں, اسکول کی فیسیں بھی جمع کروائی ہیں. تو جب تک اس کو ایسا ریلیف نہیں ملے گا تب تک جو ہے وہ اپنا کاروبار اس کو دوبارہ اس پٹری پہ نہیں چڑھا سکتا. تو گورنمنٹ کے لیے تو کوئی ایشو نہیں ہے. جب وہ اس وقت انٹرسٹ ریٹ اتنا کم ہو گیا, وہ 4% پہ بھی دے رہی ہے, تو ان تاجروں کے لیے بغیر سود آسان قرضے جو ہیں وہ 3-4 سال کی قسطوں میں اگر دیے جائیں تو ان کا یہ بہت بڑا مسئلہ حل ہو سکتا ہے. اچھا شیخ صاحب, ہر سال آپ جشن آزادی بڑے جوش و خروش سے مناتے ہیں. ابھی بھی جب میں آپ کے پاس پہنچا تو یہاں پر تیاریاں فل جذبے سے جاری تھی. تو اس کے لیے آپ اتنا بڑا اہتمام کیسے کرتے ہیں اور یہ کیسے پورا کیا جاتا ہے اس سلسلے کو؟ دیکھیں, آزادی جو ہے وہ تو ایک نعمت کی حیثیت رکھتی ہے کسی بھی قوم کے لیے. تو یہ ہم ہر سال جو ہے کبھی راجہ بازار میں, کبھی چیمبر کے حوالے سے اس طرح کی ہم سرمنی رکھتے ہیں. آج کی یہ سرمنی جو ہے راولپنڈی چیمبر آف اسمال ٹریڈر اسمال انڈسٹری نے اس کا ارینج کیا ہے. اس کے آفس بیرر اور اس کے تمام ایگزیکٹو باڈی کے ممبرز جو ہیں یہ آج اہتمام کر رہے ہیں. یہاں پہ پراپر طور پر جو ہے وہ فلیگ سرمنی ہوگی. اور اس فلیگ سرمنی کا جو مین مقصد ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جشن آزادی سے پہلے تیاریاں شروع کرنا, لوگ جو ہے اس چیز کو دیکھیں, ان میں جو ہے وہ جوش اور جذبہ پیدا ہو, اور جو زندہ قوموں کی پہچان ہے کہ وہ ہمیشہ اپنا آزادی کا دن جوش و خروش سے مناتی ہیں, یہ اس کی تیاریوں کا ایک سلسلہ ہے. اور راولپنڈی چیمبر آف اسمال ٹریڈر اینڈ اسمال انڈسٹری جو ہے وہ ہر سال یہاں پر اس طرح کی تقریبات کا انعقاد کرتی ہے. پورے شہر سے جو ہیں وہ یہاں پہ تاجر, نمائندے اور مختلف لوگ جو ہیں یہاں پہ شریک ہوتے ہیں. اور آج بھی جو ہے ٹھیک 4 بجے یہاں پر فلیگ سرمنی ہوگی, جس میں یہاں پہ موجود آفس بیرر, ایگزیکٹو باڈی اور جتنے بھی آنے والے مہمان ہوں گے اس میں شریک کریں. تو سننے میں آ رہا ہے کہ آپ ہر سال یہاں پر آتش بازی بھی کرتے ہیں 13 اگست کو رات 12 بجے کے قریب جو ہے نا. اس میں چونکہ ہر سال جو ہے وہ مختلف ایونٹس ہوتے ہیں تو ہم بھی راجہ بازار میں باقاعدہ طور پہ اس کا اہتمام کرتے ہیں, اور اس سال بھی انشاءاللہ تعالی ہم وہ اہتمام کریں گے. اچھا شیخ صاحب, آخری بات کہ آپ حکومت کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ تاجروں کے لیے وہ کیا اقدامات کریں تاکہ ان کے جو بزنس کرونا کی وجہ سے کمزور ہوئے ہیں, ختم ہوئے ہیں, ان میں بہتری ہے؟ دیکھیں, پوری دنیا میں جو ہے کرونا کے حوالے سے بہت بڑا پیکیج دیا گیا ایس ایم ای سیکٹر کو. گورنمنٹ آف پاکستان میں بھی اعلان کیے ہیں, لیکن یہاں پہ بدقسمتی یہ ہے کہ ایس ایم ای سیکٹر کے لیے جو بھی پلان جاری کیا جاتا ہے اس میں دوبارہ بڑی جو ہے فیکٹریز, بڑی انڈسٹری کو جو ہے ریلیف دیا جاتا ہے اور چھوٹے تاجروں کو بالکل اس میں ٹچ نہیں کیا جاتا. اس سال بھی سیم اسی طرح ہو رہا ہے. میری حکومت وقت سے گزارش ہے کہ وہ ایس ایم ای سیکٹر کو ریلیف دینے کے لیے ملک بھر میں جو چیمبر آف اسمال ٹریڈرز ہیں ان کے نمائندوں سے میٹنگ کریں, کیونکہ یہی جو ہے وہ بیسکلی اسٹیک ہولڈرز ہیں جو کہ چیمبر آف اسمال ٹریڈر کے آگے جو جتنے بھی ممبرز ہیں وہ تمام اپنا چھوٹا کاروبار کرتے ہیں. ان کی جتنی ٹرن اوورز ہیں وہ 20 لاکھ سے لے کر 2 کروڑ کے درمیان ہیں, اور تمام ایسے ہی تاجر جو ہے وہ اس سے متاثر ہوئے ہیں جن کی ٹرن اوور 2 کروڑ سے کم ہے. ان کو ہی چھوٹے قرضے چاہیے, ان کو ہی بغیر سود کے قرضے چاہیے. یہ نہ ہو کہ پہلے کی طرح اس دفعہ بھی چھوٹے تاجروں کے نام پہ ریلیف جاری کیا جائے اور اس سے فائدہ جو ہے وہ بڑے لوگ لیں. اچھا شیخ صاحب, آخری سوال کہ سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ آپ ایم این اے کے امیدوار ہیں راولپنڈی سے, اس میں کیا کچھ صداقت ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. باقی یہ ہے کہ الیکشن لڑنا ہر بندے کا حق ہے. اگر کسی بھی جو ہے بندے کا ایسا ارادہ ہو تو ہر بندے کی اپنی پارٹی ہے. ہم جب تاجروں کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہماری کوئی پارٹی نہیں ہوتی. تو میری پارٹی نے اگر مجھے کوئی ایسا کوئی اعلان کیا تو ہم حاضر ہیں, کوئی ایسی بات نہیں. جی ناظرین, یہ تھے ندیم شیخ صاحب جو ہر سال جشن آزادی بڑے جوش و خروش سے مناتے ہیں, اور ان کا کہنا ہے کہ جو تاجر ہیں ان کے لیے حکومت سستے آسان قرضوں کا اہتمام کرے تاکہ وہ بھی اپنے جو کاروبار تباہ ہوئے ہیں انہیں دوبارہ بحال کر سکے. کیمرہ مین ندیم افسر کے ساتھ حمید عباسی کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.